अस्सलाम वालेकुम। चैनल 51 के साथ मैं हूं तनवीर हसन। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि पेट्रोल की कीमत में इजाफे के बोझ से बचाने के लिए 28 अरब रुपए के फंड से पैकेज का आगाज़ कर रहे हैं। गरीब घरानों को 2000 रुपये माहाना दिए जाएंगे। हुकूमत संभालने के बाद कौम से अपने पहले खिताब में शहबाज शरीफ का कहना था कि कौम ने जिस जिम्मेदारी के लिए मुझे मुंतखब किया वो मेरे लिए एजाज़ है। वज़ीर आज़म का मनसब संभालना किसी कड़े इम्तिहान से कम नहीं। अपने कायद नवाज शरीफ और इत्तेहादी जमातों का शुक्रगुजार हूँ। पाकिस्तान के अवाम ने मुतालबा किया कि इस नाअहल और करप्ट हुकूमत से उनकी जान छुड़ाई जाए। अपोजिशन की तमाम जमातों ने अवाम की आवाज़ पर लब्बैक कहा। उन्होंने कहा कि हमने हुकूमत संभाली तो हर शोबा तबाही की दास्तान सुना रहा था। ऐसी तबाही मैंने पहले कभी नहीं देखी जो 4 साल में हुई। यही वजह है कि हमने पाकिस्तान को बचाने का चैलेंज कबूल किया। मुल्क को बेहतरी के रास्ते पर गामजन करने के लिए अनथक मेहनत दरकार होगी। हमारी सियासत के रेशों में नफरत का जहर भर दिया गया है। एक शख्स ने अपने मज़मूम मकासद के लिए साजिश की कहानी घड़ी है। अमेरिका में हमारे सफ़ीर ने भी इस साजिश की कहानी को यकसर मुस्तरद कर दिया। कौमी सलामती कमेटी ने भी 2 मरतबा साजिश की कहानी को मुस्तरद किया। एक शख्स कौमी ताल्लुकात और सफारती ताल्लुकात को नुकसान पहुंचा रहा है। पाकिस्तान आइन के मुताबिक चलेगा, किसी एक की ज़िद से नहीं। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के दौर में पाकिस्तान में नुमायां तरक्की हुई। इस शख्स की हठधर्मी और धरने से चीन से मुआहदा ताख़ीर का शिकार हुआ। चीनी सदर उस वक्त तारीखी मुआहदा करने पाकिस्तान आ रहे थे। इस शख्स की हठधर्मी की वजह से चीनी सदर का दौरा ताख़ीर का शिकार हो गया था। अवाम की जान माल को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना अवलीन तरजीह है। तहरीक अदम एतमाद से मुताल्लिक़ बात करते हुए वज़ीर आज़म का कहना था कि आइनी तरीके से हुकूमत को तब्दील किया गया और दरवाज़े खोले गए, फलांगे नहीं। शहबाज शरीफ ने इमरान खान की हुकूमत पर तनकीद करते हुए कहा कि IMF से मुआहदा अब आपने किया, हमने नहीं। अवाम को महंगाई की चक्की में आपने पीसा, हमने नहीं। मुल्क को तारीख के बदतरीन कर्ज के नीचे दफन कर दिया। सबसे ज़्यादा करप्शन आपके दौर में हुई। मुल्क में लोड शेडिंग के अंधेरे आपके दौर में हुए। मेरी खिदमत अवाम के सामने हैं। हमारे सामने सिर्फ़ और सिर्फ एक मकसद है, हम मुश्किल फ़ैसले करने को तैयार हैं। वज़ीर आज़म का खिताब बार बार इसका वक्त जो है वो तब्दील किया गया। उन्होंने टीवी पर कौम से खिताब किया, ये रिकॉर्डेड खिताब था और उन्होंने अपने खिताब में कोई बड़ा ऐलान नहीं किया। जिन घरानों को बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत 2000 दिए जाएंगे, पहले तो आज के शदीद महंगाई के दौर में 2000 देना किसी मजाक से कम नहीं। दूसरा, जिस तरीके से इमदादी ये रकम दी जाती है वो कोई भी शख्स बर्दाश्त नहीं कर सकता, क्योंकि लंबी लंबी कतारें लगी होती हैं और उसमें ख़वातीन भी और मर्द भी वहाँ पर मौजूद होते हैं और सारा दिन वो कतारों में लगते हैं, तो उनको ये माली इमदाद मिलती है। लोगों को ये तवक्को थी कि हुकूमत की जानिब से रोज़गार के मौके पैदा करने के लिए किसी स्कीम का ऐलान किया जाएगा, क्योंकि माली इमदाद से कौम की हालत को बदला नहीं जा सकता। जिन ममालिक ने तरक्की की है उन्होंने मुल्क में नौजवानों को रोज़गार के मौके फराहम करने के लिए बैरूनी सरमायाकारी के दरवाज़े खोल दिए थे। लेकिन हमारे यहाँ ऐसा कुछ नहीं होता। अवामी गुस्सा को कम करने के लिए वक्ती रिलीफ देने की पॉलिसी इख्तियार करने पर ही तवज्जो मरकूज़ की जाती है। दूसरी अहम बात ये कि पेट्रोल की कीमत में इजाफा से महंगाई का एक तूफ़ान आ जाता है। मुख्तलिफ अशिया ज़रूरत की प्रोडक्शन कास्ट में कई गुना इजाफा हो जाता है, जो डायरेक्ट आवाम का खून चूस कर वसूल किया जाता है। ये कहा जाए कि गरीब अफराद को पेट्रोल सस्ता मिलेगा, इस तरह से उन्हें रिलीफ मिल जाएगा, तो ये गलत है। गरीब को सिर्फ पेट्रोल ही सस्ता नहीं चाहिए, उन्हें दीगर अशिया ज़रूरिया जैसे सब्जियां, आटा, घी, चावल, दालें
چینی اور دیگر چیزیں ہیں وہ بھی سستے داموں ملنی چاہیے، لیکن اس کو کس طرح سے سستا کیا جائے اس بارے میں کوئی حکمت عملی ابھی تک تیار نہیں کی گئی۔ اصل میں یہ حکومت غیر یقینی کی صورتحال سے دوچار ہے اور جو اس سے بن پا رہا ہے وہ کر رہی ہے۔ اسے یہ نہیں معلوم کہ اس نے کتنے دن رہنا ہے، یہ صرف اس عوامی رد عمل سے بچنے کی کوشش کر رہے ہیں جس کا سامنا انہیں آئندہ الیکشن میں کرنا پڑ سکتا ہے۔ در حقیقت ان کا مقصد صرف عمران خان سے جان چھڑانا تھا۔ ان کے پاس عوام کو ڈیلیور کرنے کے لیے کچھ نہیں، اور معیشت کا جو حال اب انہوں نے کر دیا ہے وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں رہا۔ پاکستان کے سر پر دیوالیہ ہونے کے کالے بادل چھا چکے ہیں، بلکہ یہ ہر آنے والے دن کے ساتھ مزید گہرے ہوتے جا رہے ہیں۔ ڈالر کی اونچی اڑان جاری ہے اور اس کو کنٹرول کرنے کی کوئی بھی کوشش نہیں کی جا رہی۔ پیٹرول کی قیمت میں تاریخ کا سب سے بڑا اضافہ کر کے عوام کی قوت خرید ہی ختم کر دی گئی ہے۔ اب حالت یہ ہے کہ غریب عوام کے لیے 2 وقت کی روٹی کا حصول بھی ممکن نہیں رہا۔ عوام کی مایوسی روز بروز بڑھتی ہی چلی جا رہی ہے، کوئی ان کی مدد کے لیے نہیں آ رہا۔ عوام کی مایوسی سے کئی خدشات جنم لے سکتے ہیں۔ حکومت کو اناج چھوڑ کر فیصلے کرنے چاہیے۔ کل جب یہ انتخابات کا مطالبہ کرتے تھے تو عمران خان کی حکومت میں موجود لوگ اور خود عمران خان بھی یہ کہتے تھے کہ الیکشن وقت پر ہی ہوں گے۔ آج عمران خان کہتے ہیں الیکشن کرواؤ تو یہ نہیں مان رہے۔ ہو یہ رہا ہے کہ حکومت اپنی مرضی کا چیئرمین نیب لگانا چاہتی ہے تاکہ کرپشن کیسز سے بچا جا سکے۔ نیب کے قوانین کو اس قدر تبدیل کر دیا جائے کہ ان کے لیے راستے کھل جائیں، لیکن اب لگتا ہے کہ یہ سب کچھ نہیں چلے گا، کیونکہ عمران خان نے 6 دن کا الٹیمیٹم دیا حکومت کو، اور اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا کہ لانگ مارچ جو انہوں نے ملتوی کیا وہ ملک و قوم کے وسیع تر مفاد میں کیا، کیونکہ اس سے کوئی زیادہ خون خرابہ ہو سکتا تھا۔ اور جس طریقے سے بے تحاشا ہم نے دیکھا اسلام آباد میں اور ملک کے دیگر علاقوں میں لاٹھی چارج کیا گیا، ربڑ کی گولیاں برسائی گئیں، آنسو گیس کے شیل فائر کیے گئے، تو اس صورتحال میں کوئی جانی نقصان ہو سکتا تھا جس کی تلافی ممکن نہیں تھی۔ تو عمران خان کا موقف یہ ہے کہ انہوں نے اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے 6 دن کا حکومت کو الٹیمیٹم دیا ہے، اور 6 دن کے بعد وہ اپنا لانگ مارچ شروع کرنے کا اعلان کر سکتے ہیں۔ لہٰذا لانگ مارچ یا آزادی مارچ کی جو تلوار ہے وہ حکومت کے سر پر ابھی تک لٹک رہی ہے۔ یہ معاملہ ختم نہیں ہوا اور کسی وقت بھی دوبارہ شروع ہو سکتا ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ موجودہ حکومت ملک کو معاشی طور پر مستحکم کرنے کے حوالے سے اس کے پاس کوئی پلان نہیں ہے۔ توقع یہ بھی کی جا رہی تھی کہ وزیر اعظم کا پہلا خطاب تھا قوم سے اور وہ عوام کو بتاتے کہ معاشی بحران سے نکلنے کے لیے وہ کیا کر رہے ہیں یا ان کے کیا پلانز ہیں، لیکن ایسا کچھ نہیں کہا گیا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عوام کے یہ سمجھیں کہ حکومت کے پاس معاشی بحران سے نمٹنے کے لیے کوئی خاص پلان نہیں ہے، اور صورتحال جو ہے وہ اسی طریقے سے رہے گی۔ ایک بات انہوں نے بڑی اہم کہی کہ جناب یہ جو خط ہے، یہ جو سازش ہے، اس کو ایک ڈرامہ انہوں نے قرار دیا۔ تو جناب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ خط بھی ایک ڈرامہ ہے اور یہ سازش بھی نہیں ہوئی اور ایسا کچھ نہیں ہوا، تو پھر یہ کیوں کہا جا رہا ہے کہ حکومت اس حوالے سے کمیشن بنانے کے لیے تیار ہے؟ تو پھر آپ کو تو یہ کہنا چاہیے کہ ہم کسی قسم کا کمیشن نہیں بنا رہے، ایسا کوئی خط ہی موجود نہیں۔ یہ سمجھ نہیں آ رہی اس بات کی کہ کس طریقے سے حکومت دو بیان دے رہی ہے اور اس کے ہر بیان میں ایک بہت بڑا تضاد موجود ہے۔ اسی کے ساتھ ہی آج کے ویلاگ سے اپنے میزبان تنویر حسن کو اجازت دیجیے، اور ہاں آخر میں آپ سے یہ گزارش کہ آپ ہماری ویڈیوز کو اپنے دوستوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں، لائک کیا کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو اس طرح کی ویڈیوز آئندہ بھی ملتی رہیں۔ اللہ حافظ۔